बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू जुम्मा रिमाइंडर। इस्लाम एक कामिल मज़हब है। हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक चीज़ का तरीका बताया है। कोई ऐसी चीज़ दीन के अंदर नहीं है जो हमसे छुपी हो या जिसका हमें बताया ना हो। हमारी सुबह से लेकर शाम तक ज़िंदगी गुजारने के सारे तरीके हमें बताए हैं। ऐसा कोई भी मज़हब नहीं है जिसने इतनी डिटेल और इतनी छोटी से छोटी चीज़ के बारे में भी इंसान को बताया हो कि आपने ऐसे करना है। जैसे कि एग्जाम्पल कि हमें बाथरूम में पखाने के बाद उसकी सफाई किस तरह करनी है, यहाँ तक भी तरीका बता दिया है। सुभान अल्लाह। और ये सारे तरीके हमारी अच्छाई के लिए हैं, हमारी सफाई के लिए हैं, हमारा अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ अच्छा ताल्लुक जोड़ने के लिए हैं, हमारा लोगों के साथ एक अच्छा ताल्लुक जोड़ने के लिए हैं, कम्युनिटी में हम एक ज़बरदस्त तरीके से रहें, इन सब तरीकों के ऊपर हमारा दीन है। तो आज जो मैं आपको एक हदीस बताऊंगा उसका ताल्लुक भी लोगों के साथ है कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक बता दिया है कि आपने कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिससे दूसरों की दिल आज़ारी हो। ऑफ कोर्स ये सारी चीज़ जो है ये शरीयत के दायरे के अंदर होनी चाहिए। तो ये हदीस क्या है, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई भी शख्स के ऊपर जायज़ नहीं है, उसको अलाउड नहीं है कि वो किसी ऐसी जगह के ऊपर मतलब वो मैरिज प्रपोज करे कि किसी औरत के जो औरत पहले से ही एंगेज्ड हो वहां पर वो जाकर शादी के लिए रिश्ता ना भेजे। एग्जाम्पल कि एक औरत है, खातून है, उसकी पहले ही उसकी एंगेजमेंट हो गई है, रिश्ता पक्का हो गया है, लेकिन एक शख्स जो है दूसरा शख्स जाकर वहां पर बोलता है कि मुझे शादी करनी है, तो इस चीज से मना किया है। अब आप देखिए कि इससे होता क्या है। इससे ऐसा है कि अगर फॉर एग्जांपल वो लड़की वाले जो हैं वो रिश्ते को तोड़कर इस बंदे से शादी करवा दें तो इससे आपस में नफरतें पैदा हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल एक इंसान मतलब दो भाई आपस में क्यों ना हो, एक भाई की उस जगह के ऊपर शादी पक्की हो गई है, एंगेजमेंट हो गई है, लेकिन दूसरा भाई जाकर बोल रहा है कि नहीं मेरे से शादी करो और वो कर दें, तो देखो कि भाइयों के अंदर किस तरह नफरत पैदा होगी। ये सिर्फ भाइयों तक नहीं, आप कम्युनिटी के अंदर कोई भी इस तरह करेगा तो एक दूसरे के अंदर मतलब फितना पैदा होगा और नुकसान होगा। तो इसीलिए हमें मना किया गया है कि एक औरत जो पहले ही एंगेज्ड है वो उसको आप मैरिज प्रपोज नहीं कर सकते, आप उसको उसकी तरफ रिश्ता नहीं भेज सकते। हाँ, अगर ऐसा हो कि अभी बातें चल रही हों लेकिन कहीं पर भी मंजूर ना किया हो, एक्सेप्ट ना किया गया हो रिश्ता, तो वहां पर कोई मसला नहीं है। या ऐसे हो गया हो कि लड़की का बाप खुद ही बोल दे कि हमें आपके साथ रिश्ता नहीं करना, तो वो एक अलग बात है। लेकिन जहां एक रिश्ता पूरा हो गया हो लेकिन वहां पर जाकर कोई भी दूसरा शख्स उसको प्रपोज नहीं कर सकता, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। और ये हदीस हमें यही बता रही है कि हम आपस में एक दूसरे का ख्याल करें, दिल आजारी ना हो, किसी को नुकसान ना पहुंचे। इसी के साथ मिलती जुलती जो हदीस है वो बिजनेस ट्रांजैक्शन के ऊपर है। हम लोग जो है हर एक शख्स जो है वो कहता है कि हमें तिजारत करनी है, हमें तिजारत करनी चाहिए, और तिजारत लोग करते भी हैं, उसके अंदर जाते भी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो दुनिया का जो एक निज़ाम है, जो बिजनेस स्टडीज होती है, उसको तो वो सीख लेते हैं, उसको पढ़ लेते हैं बड़े अच्छे तरीके से कि किस तरह क्या चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन कहाँ मार खाते हैं, जहाँ इस्लाम ने हमें जो बिजनेस की जो तिजारत करने का जो तरीका बताया है उसको हम सीखते नहीं हैं। इसी वजह से क्या होता है, हमारे कारोबार के अंदर से बरकत उठ जाती है। हम दिन रात मेहनत तो कर रहे होते हैं, हम दिन रात माल तो बहुत आ रहा होता है, लेकिन बरकत नहीं होती। हमारा फोकस ये होना चाहिए कि हम किस तरह हलाल चीज लेकर आए, चाहे वो एक दिनार ही क्यों ना हो। लाजमी नहीं कि हजारों दिनार आ रहे हों, एक दिनार हजार दिनार के ऊपर फोकियत लेकर जा सकता है। किस तरह, अगर वो हलाल का हो। हजार दिनार लाख दिनार हराम के हो वो बिल्कुल किसी काम के नहीं है, एक दिनार हलाल का काफी होता है। तो ये हदीस क्या है, इस हदीस बिल्कुल मिलती जुलती पिछली हदीस से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है
کہ کوئی بھی شخص ایسا نہ کرے کہ ایک چیز کسی نے خرید لی ہو اور دوسرا آ کر اس کے اوپر کوئی بولی لگا دے، مطلب کہ بول دے کہ یہ میں تمہیں زیادہ پیسے دے کے یہ لے لیتا ہوں، یا ایک شخص اس نے کہیں سے مال لیا ہے اور دوسرا شخص صرف اس کو توڑنے کے لیے، اس کے پاس نہ جانے کے لیے بولے اپنے آپ کو کہ میں تمہیں کم پیسوں کے اوپر مال دیتا ہوں۔ اب دیکھ رہے ہیں اس میں ہو کیا رہا ہے کہ میں نے مال بیچا ہے کسی کو، اور تھوڑی دیر بعد ایک اور دوسرا کسٹمر آیا، وہ بول رہا ہے کہ اس کو مال نہیں بیچو، میں تمہیں 10 دینار زیادہ دیتا ہوں، تم اس کو مال نہیں بیچو، مجھے دے دو۔ اب اس میں کیا ہو رہا ہے کہ جس کے ساتھ ہماری پہلی ڈیلنگ ہوئی ہے اس کے اندر ہمارا اس کے ساتھ تعلق خراب ہو گیا، صرف ہم نے کچھ پیسوں کے لیے، کچھ دیناروں کے لیے ہم نے اس کو تو مال دے دیا، لیکن ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اس کے خلاف ہو رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ ہمیں اس چیز کو جاننا ہے۔ آپ نے جو ایک مال دیا ہے، فار ایگزامپل 1 دینار کا مال دیا ہے آپ نے، آپ کو اس کے اندر سے شاید ربع دینار آپ کو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن آپ کو ساتھ ہی کوئی اور بندہ آ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے اس کو نہیں دو، مجھے زیادہ میں خرید لوں گا، یہاں آپ کو جو بظاہر ہے آپ کو شاید 5 دینار فائدہ ہو رہا ہے۔ آف کورس ایز اے انسان جو ہے وہ تو یہ سوچے گا یار مجھے تو صرف یہاں ربع دینار فائدہ ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ مجھے 5 دینار فائدہ ہو رہا ہے، تو کیوں نہ میں اس کو دے دیتا ہوں، کیا ہو گیا، اس کا کیا جاتا ہے؟ لیکن نہیں، یہ ربع دینار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اوپر عمل کرنے کی وجہ سے اس ربع دینار کے اندر آپ کے اس 5 دینار سے زیادہ برکت ہوگی، اور یہ زیادہ معنی رکھتا ہے آپ کے کاروبار کے اندر برکت لانے کے لیے، آپ کے کاروبار کو حلال کرنے کے لیے۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ کوئی بھی دنیا کے اندر کوئی بھی بزنس ٹرانزیکشن کریں یا لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ کریں، آپ ہمیشہ دین کا خیال کریں، ہمیشہ شریعت کیا کہتی ہے اس چیز کا خیال کریں۔ کبھی اس طرح دنیا کے فائدے کے لیے آپ شریعت کو ٹھوکر نہ دیں۔ اکثر لوگ ان کا بزنس نہیں چل رہا ہوتا تو طرح طرح کے جھوٹی چیزیں شامل کر لیتے ہیں کہ ہمارا کسی طرح مال ہمارا بک جائے، تو اس چیز کو ہم نے بالکل نہیں کرنا، کیونکہ ہمیں چلنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقوں کے اوپر، ہمیں کمانا ہے صرف اور صرف حلال۔ تو ان دونوں حدیثوں کو ہمیشہ یاد رکھیں، زندگی کے اندر یہ کام آئیں گی، دوسروں کو بھی سکھائیں، ان کو اس بارے میں بتائیں۔ اور اکثر اوقات ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ ہماری انٹینشن، جب ہم کسی کو کوئی بات کرتے ہیں تو ہماری انٹینشن ایسی نہیں ہوتی، لیکن اگلے کو وہ بات بری بھی لگ سکتی ہے۔ اگر ایسی کوئی بھی چیز ہے تو جانیے کہ کون سی بات کسی کو بری لگ رہی ہے، اس سے معافی مانگیں تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی آپ سب سے راضی ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کاروباروں کے اندر برکت ڈالے، ہمیں حلال کمانے کی توفیق دے، اور ہم دنیا کی کوئی بھی کام کریں تو اس کو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر چل کے کریں۔ جزاکم اللہ خیر، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی اگلے جمعے، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔